नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरी प्यारी बहनों, आप लोगों के अक्सर क्वेश्चंस आते रहते हैं, तो समझने समझाने के सिलसिले में, क्योंकि मैं भी आप लोगों से बहुत कुछ सीखती हूँ, बहुत कुछ समझ में आता है, अपने रवैये, अपनी बातें, कहीं कोई गलती होती है तो आप लोगों की बातों से, आपके क्वेश्चन से, जब उनके मैं आंसर ढूंढ रही होती हूँ और सोच रही होती हूँ कि किस तरह इस बंदे को समझाया जाए, तो उस वक़्त अपनी समझ भी कहीं बहुत वसी हो रही होती है। मतलब ऐसा नहीं है कि मैं कोई परफेक्ट इंसान हूँ, क्योंकि परफेक्शन किसी भी इंसान में नहीं हो सकती सिवाय नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। तो इन्हीं सीखने सिखाने के सिलसिले में कुछ तहरीर नज़र से ऐसी गुज़र जाती है कि बहुत कुछ समझ में आता है। मैं अक्सर आप लोगों को तवक्कुल पे दर्स देती हूँ, लेकिन कुछ ही दिन पहले मैंने एक तवक्कुल पर एक वाक़या पढ़ा, जो एक पुलिस वाले ने अपनी आप बीती लिखी हुई थी। उसने लिखा कि हवालात की सलाखों के पीछे से मैं उस मुलजिम को रोज़ देखता था, और वो नमाज पढ़ रहा होता था। 25-26 साल का खूबसूरत नौजवान था। कत्ल के मुकदमे में उसे चंद दिन पहले यहाँ लाया गया था, और अदालती कार्रवाई के बाद, यानी चंद दिन उसने यहीं जेल में रहना था, और मतलब उनके हवालात में रहना था, और उसके बाद इसे जेल मुंतकिल किया जाना था। उसके ख़िलाफ़ केस काफ़ी मजबूत था, और यानी ज़्यादातर गुमान यही था कि 1-2 पेशियों के बाद इसको सज़ाए मौत हो जाएगी। अब वो कहने लगा कि मैं एक पुलिस वाला हूँ, और पहले ही दिन से मेरा रवैया और लहजा उसके साथ काफ़ी सख्त रहा, लेकिन इसके लबों पर हमेशा एक दिल मोह लेने वाली मुस्कुराहट होती थी, और हमेशा वो मुझे बड़ा समझते हुए अदब और नरम लहजे में बात करता, और मुझ जैसा सख्त इंसान भी 1-2 दिन में ही उसके अच्छे अखलाक के सामने हार गया। अब वो सलाम फिरने के बाद दुआ मांग रहा था। मैं उसे देखता ही रहा। वो इस तरह खुशू खजू से दुआ मांग रहा था कि यूँ लगता था जैसे वो जिससे मांग रहा हो उसके बिल्कुल सामने बैठा हो, यानी जैसे 2 लोग आपस में बात करते हैं, बिल्कुल इसी तरह वो दुआ मांगता था कि ऐसे जैसे वो अल्लाह के सामने बैठा हो और अल्लाह से बात कर रहा हो। दुआ के बाद उसकी नज़र मुझ पे पड़ी, तो फिर वही हमेशा वाली मुस्कुराहट एकदम उसके चेहरे पे आ गई। वो उठ के मेरे पास आया और हमेशा की तरह मेरा हाल अहवाल पूछा। आज खिलाफ़े मामूल मेरा लहजा काफ़ी नरम था। बातों के दौरान मैंने उससे पूछा, क्या वाकई तुमने कत्ल किया है, तुमने कोई जुर्म किया है? क्योंकि मुझे उसकी मासूमियत से ऐसा नहीं लगता था ये कत्ल जैसा जुर्म कर सकता है। एक इंसान का कत्ल जो है वो पूरी इंसानियत का कत्ल है। उस आदमी ने कहा, तो फिर मैं ऐसा घिनौना जुर्म कैसे कर सकता हूँ? उसने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। तो फिर मैंने सवालिया नज़रों से उसकी तरफ देखा। जब अल्लाह इस दुनिया में किसी को इख्तियारात देता है, तो अक्सर लोग भूल जाते हैं कि ये इख्तियारात अल्लाह की तरफ से उसके पास अमानत है। वो इन सब को अपना कमाल और अपना हक समझ बैठते हैं। मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ। हमारे इलाके के एक बाअसर इंसान ने कत्ल कर दिया, और इत्तेफाक से मैं वहाँ से चंद कदम ही दूर था। उसने इल्ज़ाम मुझ पर लगा दिया, झूठे गवाह भी तैयार कर लिए, और मैं यहाँ आ गया। मुझे वो पुलिस वाला कहता है कि मुझे थोड़ा सा दुख हुआ, तो तुम्हारे घर वालों ने कुछ क्यों नहीं किया? तो वो कहने लगा, घर वालों ने अपनी सी तो बहुत कोशिश की, लेकिन वहाँ बात इस मुआशरे में लोग डर के मारे उसका साथ देते हैं जो ताकतवर हो। फिर वो मुस्कुराया। मुझे इसके सुकून को देखकर और हैरत हुई। तुम्हें डर नहीं लगता? हो सकता है कुछ दिनों तक तुम्हें मौत की सज़ा सुना दी जाए। सब कहते हैं कि तुम्हारे खिलाफ केस बहुत मजबूत है। तो वो कहने लगा, इंशाल्लाह मुझे कुछ नहीं होगा। मैंने उसके आगे अपनी अर्ज़ी रख दी है, यानी मैंने अल्लाह के आगे अपनी अर्ज़ी रख दी है, जिसके सामने बड़े से बड़े बादशाह भी कोई हैसियत नहीं रखते। इसने पुरयकीन लहजों में जवाब दिया। मैंने फिर सवालिया नज़रों से उसे देखा। मैं अपने अल्लाह से बात कर रहा हूँ, उसे मेरी बेगुनाही का इल्म है, और वो मुझे कुछ होने नहीं देगा। इसके हर हर लफ्ज़ से मोहब्बत टपक रही थी। तुम्हें यकीन है कि दुआ से तुम्हारा काम हो जाएगा? और अगर ना हुआ तो? वो कहने लगा, मैं तो ऐसा सोचता ही नहीं, मेरे जहन में भी ये वसवसा नहीं आता कि मैं ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि मेरा रब तो तमाम मुश्किलों से मुझे निकालने वाला है। मेरे रब के सामने कोई मुश्किल ही नहीं, कुछ नामुमकिन ही नहीं। और जब उसके सामने कुछ नामुमकिन है ही नहीं, तो वो इंतज़ार करेगा। उसने तो हज़रत इब्राहीम को भी आज़माया, उसने हज़रत मूसा को भी आज़माया, उसने तमाम अम्बिया को आज़माया। तो मैं क्या चीज़ हूँ?
میری آزمائش ہے، لیکن مجھے پورے یقین کے ساتھ رہنا ہے۔ وہ جس نے حضرت ابراہیم کو آگ میں جانے سے مطلب آگ میں ڈالنے گئے اور آگ گلزار بن گئی، جس نے حضرت ابراہیم کے لیے آگ کو گلزار بنا دیا اور حضرت ابراہیم کا یقین آخر وقت تک نہیں ڈگمگایا، جس نے حضرت یونس کو مچھلی کے پیٹ سے نکالا، جس نے فرعون جیسے انسان کو غرق کر دیا اور حضرت موسیٰ اور بنی اسرائیل کو بچا لیا، اللہ میرے لیے بھی بہت کچھ کر سکتا ہے۔ اس کے لہجے میں یقین ہی یقین تھا۔ میں بس اس کے چہرے کو دیکھتا رہا کہ اس سے پہلے اللہ پر اتنا یقین میں نے شاید ہی کسی میں دیکھا ہو۔ اب 3 دن مزید گزر گئے۔ اس دوران اس کے گھر والے اس سے ملنے کے لیے آتے رہے۔ وہ اپنے والدین کا اکلوتا بیٹا تھا۔ ماں کا رو رو کر برا حال تھا، لیکن اس کے سکون میں کوئی کمی نہیں تھی۔ وہ مسلسل سمجھاتا رہا کہ میں نے اللہ کے سامنے عرضی رکھ دی ہے، اسے پتہ ہے میں بے گناہ ہوں، دیکھ لینا مجھے کچھ نہیں ہوگا۔ یعنی وہ اپنے ماں باپ کو خود تسلی دیتا تھا۔ میں نے اللہ پر اتنا یقین صرف پڑھا تھا، لیکن کبھی دیکھا نہیں تھا۔ میرے دل میں اب اس کے لیے عقیدت کے جذبات پیدا ہو گئے۔ شاید اللہ کی محبت ہوتی ہی ایسی ہے کہ جو پتھر دل کو بھی پگھلا دیتی ہے۔ پھر جب اسے عدالت میں پیشی کے لیے لے کے جانا تھا، اس سے 1 دن پہلے بڑا عجیب واقعہ ہوا۔ جس شخص نے خود قتل کر کے الزام اس پر لگایا تھا، وہ اپنی بیوی اور اکلوتے بچے کے ساتھ گاڑی میں کہیں جا رہا تھا۔ اسے ایک خوفناک حادثہ پیش آیا، جس کے نتیجے میں اس کی بیوی اور بچہ موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے، جبکہ اسے شدید زخمی حالت میں ہسپتال منتقل کیا گیا۔ کافی گھنٹوں بعد اسے ہوش آیا۔ اسے جب پتہ چلا کہ اس کی بیوی اور بچہ مر چکی ہیں تو اس کی حالت مزید بگڑ گئی۔ اسی عالم میں، یعنی جب جنگ کرنے کا عالم تھا، اسے کچھ یاد آیا۔ اس نے چیخ چیخ کر قریب موجود ڈاکٹر کو کہا کہ خدا کے واسطے میری ویڈیو بنا لو۔ اب بار بار اصرار کرنے پر ڈاکٹر نے نرس کو ویڈیو بنانے کا اشارہ کیا تو اس نے ویڈیو میں بڑی مشکل سے اپنے جرم کا اعتراف کیا اور اس نوجوان کا نام لے کر کہا کہ وہ بے گناہ ہے، میں نے اس شخص کو قتل کیا تھا، اور اس نے ہاتھ جوڑ کر معافی بھی مانگی۔ اس نے ڈاکٹر سے وعدہ لیا کہ وہ یہ ویڈیو ضرور پولیس اسٹیشن لے کر جائے گا۔ شاید بیوی اور بچے کے مرنے کے بعد اسے اپنی حالت کا بھی علم ہو گیا۔ وہ اس گناہ کو ساتھ لے کر مرنا نہیں چاہتا تھا۔ ادھر ویڈیو پولیس اسٹیشن پہنچی، ادھر وہ آدمی مر گیا۔ آج عدالت میں اس شخص کی پیشی تھی۔ عدالت کے سامنے اس کی بے گناہی کا ناقابل تردید ثبوت تھا ویڈیو کی شکل میں، لہٰذا اسے باعزت بری کر دیا گیا، اور میں کمرہ عدالت میں کھڑا گم سم سوچ رہا تھا، اللہ ان بندوں کی جو صحیح معنوں پر اس پر ایمان لاتے ہیں کیسے مدد کرتا ہے۔ اس کی ہتھکڑیاں کھول دی گئیں۔ ماں روتے ہوئے اسے لپٹ گئی۔ باپ کی آنکھوں میں آنسو تھے، آج اس کی آنکھوں میں بھی آنسو تھے، شاید اس وجہ سے کہ اللہ نے اسے ان حالات میں تنہا نہیں چھوڑا تھا اور اسی طرح سے اس کی مدد کی تھی کہ جس کا کسی کو وہم و گمان تک نہ تھا۔ اور مجھے یاد ہے، مجھ سے ملنے کے بعد جب وہ جانے لگا تو میں نے اسے کہا کوئی ایسی بات بتا کر جائے جسے میں ہمیشہ یاد رکھوں، تو اس کے الفاظ تھے، اللہ سے بڑھ کر کوئی ہمدرد اور دوست نہیں ہوتا، جب بھی کوئی مشکل پیش آئے اسی سے مانگے اور پھر یقین رکھیں کہ وہ قبول کرے گا۔ نام تو ہے نہیں، بلکہ وہ تو ایک زندہ حقیقت ہے، یعنی اللہ کا صرف نام نہیں ہے بلکہ وہ تو ایک حقیقت ہے۔ وہ اس وقت بھی ہمارے ساتھ ہماری شہرگ سے بھی زیادہ قریب ہوتا ہے، ہمیں دیکھتا رہتا ہے کہ مشکل میں ہمارا رد عمل کیا ہوگا، اور جو اس سے مانگ کر شک میں نہیں پڑتے، اللہ کبھی انہیں تنہا نہیں چھوڑتا، ایسے طریقوں سے اس کی مدد کرتا ہے کہ کل حیران رہ جاتی ہے۔ اب وہ واپس جا رہا تھا اور مجھے یوں محسوس ہوا جیسے میں آج ہی مسلمان ہوا ہوں، جیسے میں نے آج ہی اپنے اللہ کو پایا ہے۔ آئے ہم بھی اپنے اللہ کو پالیں، ایسے ہی کہ ہمیں ہر بات کا یقین ہو، ہر جگہ یقین ہو، ہمیں توکل ہو کہ میرا رب ہمارا ساتھ کبھی نہیں چھوڑے۔